डाइन का इंतकाम। राइटर फरियाद फारूक। एपिसोड नंबर 10। तभी सायरा को लगा जैसे इसकी ताकतें जा रही हों। ओ नहीं, मुझे इस तरह यहाँ नहीं आना चाहिए था। अब मैं क्या करूँ? सायरा ने मन ही मन में कहा। मुझे इन सब के दिमाग से वो लम्हा मिटा देना चाहिए जब मैं यहाँ आई थी। सायरा ने गुनगुनाना शुरू कर दिया। सब एक जगह जम गए। सबकी पेशानी से काला सा धुआं निकला और सायरा के पास आ गया। सायरा गायब हो गई और सब वापस ठीक हो गए। ये क्या हो रहा है मेरे साथ? क्यों मेरी ताकतें आ जा रही हैं? सायरा एक बहुत बड़ी बिल्डिंग के ऊपर खड़ी थी। तभी एक बहुत काला कौवा उड़ता हुआ आया। वो आम कौवों के निस्बत बहुत बड़ा था और इसकी चोंच छोटी थी। कौवा सायरा के सामने फिजा में रुक गया। काले कौवे तुम? सायरा इसे देखते ही बोली, हाँ मैं रिवाइन। काले कौवे ने बोला तो इंसानी ज़बान सुनाई दी। तुम यहाँ क्यों आए हो? सायरा ने पूछा। मैं तुम्हें ये बताने आया हूँ रिवाइन कि इस वक्त डाइन नगरी की रिवाइन सिर्फ तुम ही हो और तुम जादू नगरी की अगली मलका बनोगी। मगर तुम यहाँ इंसानों की दुनिया में क्या कर रही हो? काले कौवे ने पूछा। तुम अच्छी तरह जानते हो काले कौवे, मुझे मलका बनने का कोई लालच नहीं है और मैं अपनी ज़िंदगी का एक मकसद पूरा करके डाइन नगरी आ जाऊंगी। सायरा ने जवाब दिया, ठीक है जैसे तुम्हारी मर्जी, मेरा फ़र्ज़ था तुम्हें बताना। काएं काएं, कौवा ने काएं काएं करते हुए कहा। मुझे ये बताओ मेरी ताकतें क्यों नहीं सही तरह से मेरा साथ दे रही? सायरा ने पूछा। वो इसलिए रिवाइन क्योंकि तुमने कई सालों से किसी इंसान को नहीं खाया और ना किसी का फ़ोन किया। अगर तुम ताकतवर होना चाहती हो तो ये सब करना पड़ेगा। कौवे ने जवाब दिया, नहीं मैं ये नहीं कर सकती क्योंकि ज़ीशान से निकाह के वक्त मैंने कसम खाई थी कि मैं अब इंसानों की तरह रहूँगी और अपनी ताकतें ख़त्म कर दूँगी। तो फिर अब तुम्हें अपनी ताकतों की क्या ज़रूरत पड़ गई? काले कौवे ने सवालिया लहजे में पूछा। क्योंकि मुझे अपना बदला लेना है इन लोगों से जिन्होंने मेरी ज़िंदगी उजाड़ दी थी, मेरा सब कुछ ख़त्म कर दिया। सायरा ने नफरत से कहा। तो फिर इन्हीं में से किसी को मारकर इसकी ताकत खा लो, काले कौवे ने मशवरा दिया। शायद तुम सही कह रहे हो, सायरा ने मुस्कुरा के कहा। ठीक है मैं चलता हूँ, काएं काएं। काला कौवा कहकर इसी तरफ वापस उड़ गया जिस तरफ से वो आया था। तो अब हम क्या करें? आयशा ने पूछा। अब हम में से कोई भी इस घर से बाहर नहीं जाएगा क्योंकि हमने घर के चारों तरफ एक हजार बना दिया है जिससे वो डाइन घर के अंदर नहीं आ सकेगी, रिफत ने जवाब दिया। मगर कब तक अम्मी, कब तक ऐसा रहेगा? आलियान ने कहा। तब तक जब तक शाह साहब चिल्ला काट कर वापस नहीं आते। इनके वापस आते ही डाइन का साया हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा, अनवर ने कहा। अब तुम सब जा सकते हो, फाइजा ने कहा। क्या लगता है भाभी आपको कि ये बच्चे हमारी बात मानेंगे? फाइजा ने शकी लहजे में कहा। मान तो लेंगे, बस तुम ये ध्यान रखना कि पूरी हकीकत किसी को नहीं पता चलनी चाहिए, रिफत ने जवाब दिया। ठीक है भाभी। अरे शाह साहब, आप इतनी जल्दी आ गए? आप तो कल आने वाले थे ना? रिफत ने शाह साहब को देखकर दुपट्टा ओढ़ते हुए कहा। हाँ भाभी, शाह साहब कल के बजाय हमारे यहाँ आ गए अपना काम मुकम्मल करके, फाइजा ने कहा। मैं ये बताने आया हूँ कि इस घर पर एक नहीं दो डाइनों का साया है, शाह साहब ने कहा। क्या? रिफत और फाइजा ने एक जबान कहा। क्या मतलब शाह साहब, दो डाइने? रिफत के तो रंग उड़ गए। हाँ रिफत बेटा, सायरा का इस घर पे साया नहीं, सिर्फ इस घर से इंतकाम है। सना और बाबा को मारने वाली डाइन कोई और है क्योंकि सायरा किसी बेकसूर की जान नहीं ले सकती, शाह साहब ने वाज़ेह तौर पर बताया। क्या मतलब शाह साहब, डाइन एक ही है, सायरा, और बेकसूरों की जान क्यों नहीं ले सकती? वो तो अपने शौहर को ही खा गई, रिफत ने तेज तेज कहा। नहीं, सायरा ने किसी की जान नहीं ली, वो बेकसूर है, असली डाइन कोई और है। मैंने अपने पूरे इल्म से ये मालूम किया है, शाह साहब ने कहा। क्या भाभी ये कैसे हो सकता है? फाइजा ने सरगोशी करते हुए कहा। तो शाह साहब आपको पता है वो डाइन कौन है? रिफत ने कहा। नहीं, इसके बारे में पता करना आसान नहीं क्योंकि वो कोई सबूत या जादू नहीं छोड़ती, शाह साहब ने कहा। तो इस डाइन का पता हम कैसे चलाएंगे? फाइजा ने पूछा। मैं कल शाम को पूरी तैयारी से आऊँगा, आपकी इस डाइन से पीछा छूट जाएगा, पर तब तक कोई भी घर से बाहर नहीं जाना चाहिए, ख्याल रखना, शाह साहब ने सख्ती से कहा। ठीक है शाह साहब, हम ऐसा ही करेंगे, रिफत ने कहा। तो इसका मतलब सायरा बेकसूर थी
انور پوری بات سننے کے بعد بولا، ہاں بھائی، ہم سے بہت بڑی غلطی سرزد ہو گئی ہے۔ سائرہ کے بار بار کہنے کے باوجود ہم نے اس پر یقین نہیں کیا۔ فائزہ نے ندامت سے کہا۔ ہاں انور جی، کتنا چلائی گڑ گڑائی تھی، بار بار کہہ رہی تھی ڈائن کوئی اور ہے، پر ہم نے ہی یقین نہیں کیا، رفت نے کہا۔ ہاں رفت، ہمیں تو زنوبہ نے بھی کہا تھا کہ اس کو شک ہے، سائرہ بے قصور ہے، انور نے کہا۔ مجھے لگتا ہے ہم نے اس کے ساتھ غلط کیا ہے، ہمارے پاس سب کچھ اسی کی وجہ سے تو ہے، ورنہ پہلے ہماری حیثیت ہی کیا تھی، فائزہ نے کہا۔ اب جو ہو گیا سو ہو گیا، اب پچھتانے کا کوئی فائدہ نہیں، انور نے کہا۔ ہاں، ہمیں اس سے معافی مانگ لینی چاہیے، رفت نے کہا۔ کیا وہ ہمیں معاف کر دے گی؟ فائزہ نے پوچھا۔ شاید۔ رفت کچھ بولنا چاہتی تھی مگر کچھ سوچ کے چپ ہو گئی۔ انیس نے ایک بہت بڑے بنگلے کے سامنے گاڑی روک دی۔ روشنی اس بنگلے میں گئی ہی مطلب وہ ڈائن اس وقت اسی گھر میں ہے، انیس نے من ہی من میں کہا اور گاڑی سے اترا، اپنا سارا سامان احتیاط سے لیا اور بنگلے کا جائزہ لینے لگا۔ بیگ اسٹیٹمنٹ۔ انیس نے بورڈ پڑھا۔ اس کو دیکھ کر تو ایسا لگ رہا ہے یہاں کوئی اچھی خاصی فیملی رہتی ہے۔ انیس آگے گیا تو گیٹ پر 2 گارڈز کھڑے تھے۔ سنیے، یہاں کوئی ثاقب بیگ رہتے ہیں؟ انیس نے ایک گارڈ سے پوچھا۔ انیس نے پیچھے بورڈ کے نیچے حصے پہ لکھے ہوئے نام پڑھ لیے تھے اور اب اندر جانے کے لیے یہی طریقہ تھا۔ گارڈ نے انیس کا اوپر سے نیچے تک جائزہ لیا۔ ہاں، ان کا تو 5 دن ہوئے چھت سے گرنے کی وجہ سے انتقال ہو گیا، گارڈ نے کہا۔ او گاڈ، انیس نے سوچا اور پاکٹ سے ایک کارڈ نکالا۔ میں CBI آفیسر انیس ہوں، ان کے مرڈر کی ریسرچ کے لیے آیا ہوں، انیس نے کارڈ دکھاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، آپ چاہیے۔ واو یار، یہ اتنا ہینڈسم لڑکا کون ہے؟ سارہ نے انیس کو دیکھتے ہی عائشہ سے پوچھا۔ پتہ نہیں یار، میں تو کھوتے سے گھر میں پہلی بار دیکھ رہی ہوں، عائشہ نے کہا۔ ہاں، پاپا سے کچھ بات کر رہا ہے، عائشہ نے کہا۔ مجھے بھی نظر آ رہا ہے۔ ہاں مسٹر انور سر، میں ہوں CBI پروفیسر انیس، انیس نے کہا۔ ثاقب بیگ آپ کے کیا لگتے تھے؟ انیس نے پوچھا۔ جی میں ان کا بڑا بھائی ہوں، انور نے بتایا۔ آپ کی کسی سے کوئی بزنس وغیرہ یا ذاتی دشمنی ہے، یا آپ کے بھائی کی کسی کے ساتھ کوئی دشمنی وغیرہ؟ انیس نے تشویش کرتے ہوئے پوچھا مگر اس کی نظریں یہاں وہاں دوڑ رہی تھیں۔ نہیں، ایسا تو کچھ نہیں تھا، ثاقب کے تو بہت اچھے تعلقات تھے اب سے، ہاں کبھی کبھی شراب پی لیتا تھا تھوڑی، انور نے جواب بتایا۔ اتنے میں رفت اور فائزہ سیڑھیاں اترتی ہوئی نیچے آئیں اور ان کے پیچھے سارہ۔ عائشہ، یہ کون؟ انیس نے پیچھے اشارہ کیا۔ انور پیچھے مڑا۔ یہ میری وائف ہیں رفت بیگ، اور یہ میری چھوٹی بہن فائزہ بیگ، میری بیٹی سارہ اور بھتیجی عائشہ، انور نے سب کے بارے میں بتایا۔ انیس نے رفت کو غور سے دیکھا۔ ایسا لگتا ہے انہیں میں نے پہلے بھی کہیں دیکھا ہے، انیس نے غور سے دیکھتے ہوئے دماغ پہ زور ڈالا۔ رفت فوراً ایک طرف ہوئی جیسے چھپنے کی کوشش کی ہو۔ دیکھیے مسٹر انیس، ہمیں تو ایسی کوئی خبر نہیں ملی کہ یہاں کوئی CBI آفیسر آ رہے ہیں، دراصل ہمارا کام ہی کچھ ایسا ہے کہ ہر جگہ بغیر بتائے پہنچنا پڑتا ہے، انیس نے کہا۔ تو آپ اکیلے آ گئے، وہ بھی ان معمولی ہتھیاروں کے ساتھ؟ انور نے شکی لہجے میں کہا۔ نہیں، یہ ہتھیار کتنے قیمتی ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے، انیس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ جی؟ انور نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ مجھے آپ کے پورے گھر کو دیکھنا ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو، انیس نے کہا۔ جی بالکل، ضرور، انور نے سائڈ پہ ہوتے ہوئے کہا۔ انیس سامنے سیڑھیوں کی طرف چل دیا اور اس کے ساتھ انور بھی۔ اب ہوگا اس گھر پر میرا آخری وار، ایک ہی وار میں سب کو ختم کر دوں گی میں، سائرہ نے بلند آواز میں کہا۔ سائرہ نے بلڈنگ سے چھلانگ لگا دی اور اگلے ہی لمحے وہ زمین پہ تھی۔ نہیں، یہ، سائرہ کو ایک بہت اونچی چیخ سنائی دی۔ سائرہ نے نظر اٹھا کر دیکھا تو سامنے ایک لڑکی کھڑی تھی جس نے سائرہ کو چھلانگ لگاتے دیکھ لیا تھا۔ تم نے 40 منزلہ عمارت سے چھلانگ لگائی اور تم بالکل ٹھیک ہو؟ لڑکی پسینہ صاف کر کے کپ کپاتے ہوئے بولی۔ سائرہ نے فوراً آنکھیں بند کی اور دھوئیں میں تبدیل ہو کے غائب ہو گئی۔ لڑکی بے ہوش ہو کر گر گئی۔ یہ دیوار پہ پاؤں کے نشان کیسے، وہ بھی الٹے قسم کے؟ انیس نے انور کے روم کے سامنے دیوار پر دیکھ کر کہا۔ انور اور رفت ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگ گئے کہ یہ سب کب ہوا۔ آگے آخر ہونے کیا والا ہے، جاننے کے لیے سنتے رہیے۔